वतीला जान, क्या बात है। कैसे हैं आप? हाँ ठीक ठाक हूँ कहीं सदीकी साहब। अच्छा, तो ये बताएंगे एपीसी से क्या तवक्कुआत हैं, या काफ़ी देर हो गई? इसी से तो बहुत सी तवक्कुआत हैं। अच्छा, वही जो किसी भी जमहूरी मुल्क के शहरियों को और सहाफ़ियों को अपने सियासी कायदीन से, मुल्क की सियासी क़यादत से होनी चाहिए। इस वक्त आपके सामने है सूरत हाल, आमरीत से भी बदतर आमरीत है, सेंसरशिप है, एक घुटन का माहौल है, और बतौर शहरी जो माशी तौर पे मुश्किलात हैं वो अपनी जगह, बतौर सहाफ़ी भी जिस तरीके से आवाज़ें दबाई जा रही हैं, तो हमारी तवक्कुआत तो बहुत है। आज तो बड़ी मुख्तलिफ नहीं लगी आपको मीडिया की सूरत हाल कि हुकूमत जो कल से शोर मचा रही थी जब से कि नवाज शरीफ का खिताब वो मफरूर मुजरिम है, उनका खिताब नहीं दिखाने दिया जाएगा और कार्रवाई की जाएगी, लेकिन अचानक सबने दिखाई। ये ऐसा क्या हुआ आपके ख्याल में? मेरे ख्याल में हुकूमत बड़े दबाव में थी और इस बार उनके ऊपर पब्लिक प्रेशर था, आवाम का प्रेशर था। आप ये ज़रा सोचें चंद लम्हे के लिए कि अगर वो नवाज शरीफ का खिताब ना दिखाते, बैन कर देते, तो फिर आवाम के अंदर ज़्यादा तजस्सुस पैदा होना था, और जो मेन स्ट्रीम मीडिया जिस पे मौजूदा हुकूमत रिलाई कर रही है अब वन साइडेड इंफॉर्मेशन और प्रोपेगेंडे के लिए, उसकी क्या साख रह जाती। अगर आज नवाज शरीफ का खिताब ना दिखाया जाता तो फिर लोगों ने इस मीडिया पे यकीन ही नहीं करना था जिस मीडिया पे हुकूमत असरअंदाज हो आपको सकती ये है। महज एक मीडिया स्ट्रेटजी नजर आती है गवर्नमेंट की, या कि कुछ और भी है कहीं से कोई देखिए ना? वैसे तो हुकूमत कह रही थी कि नहीं दिखाने दिया जाएगा, तो और फिर आपका बयान भी मैं आखिर में आया कि प्राइम मिनिस्टर ने मंजूरी दे दी थी दिखाने की। आपके इशारे में समझ रहा हूँ, आप भी इशारों के नामे में ही बात कर रहे हैं। आपका ये ख्याल है कि शायद फौजी इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से इजाज़त दी गई है बाकायदा, और इमरान खान साहब से पूछे बगैर ऐसा हुआ है, तो किसी हद तक ये बात भी आपको समझनी चाहिए कि जब अवाम का दबाव बढ़ता है तो वो उन तमाम क़ुव्वतों पे बढ़ता है जो हुकूमत में होती हैं और जो हुकूमत के पीछे होती हैं। तो यकीनी तौर पे ये था पब्लिक प्रेशर ही जिसकी वजह से मैं समझता हूँ इस्टेब्लिशमेंट ने भी और इमरान खान की हुकूमत ने भी जो है मजबूर होकर नवाज शरीफ की तकरीर मेन स्ट्रीम मीडिया पे चलने दी। और इसमें एक स्ट्रेटजी भी नज़र आती है ना PMLN की, कि एक दिन पहले नवाज शरीफ का ट्विटर अकाउंट बनता है, उस पर वो एक मैसेज देते हैं, और फिर साथ ही वो कहते हैं कि हमारी तकरीर जो है आप सोशल मीडिया के ऊपर देंगे। मतलब उनकी तरफ से भी ये भी तो हो मतलब बात वहीं पे आ जाती है कि वही कि पब्लिक जो है जो देखना चाहती है वो जाके उसके लिए एक ऑल्टरनेट प्लेटफॉर्म मौजूद है। तो ये वो उस दबाव में आकर के उन्होंने किया है, और इस दबाव को करने की वजह से जो है वो अपनी क्रेडिबिलिटी भी बहाल करने की कोशिश यही की है। वो ये शो कर रहे हैं कि देखें ना जी, मीडिया तो इतना फ्री है कि नवाज शरीफ की भी तकरीर सुना दी, तो फिर कौन कहता है कि मीडिया फ्री नहीं है। तो बेसिकली हुकूमत पहले ही बहुत से मामलात पे अपना कंट्रोल खोती जा रही है। अब अगर जो मीडिया है अगर उसकी साख भी हुकूमत खुद ही ख़त्म कर देती तो फिर लोगों ने तो अपने मोबाइल फ़ोनों पे सब कुछ देखना था, और उसका रद्द अमल आपको पता है क्या होता। तुर्की में भी एक मोबाइल फ़ोन फेस टाइम पे ही अर्दगान साहब जो माजूल हो चुके थे उनकी वीडियो चली थी, और एक जो रद्द अमल अवाम का आया वो भी एक तारीख का हिस्सा है। तो पाकिस्तान में भी इस वक्त सिचुएशन बहुत राइप है कि अगर मेन स्ट्रीम मीडिया अभी भी अपनी ज़िम्मेदारी का एहसास नहीं करेगा और हुकूमत अभी भी अगर मेन स्ट्रीम मीडिया से दबाव नहीं हटाएगी, तो फिर ये मीडिया वाले मामलात भी हुकूमत के हाथ से निकल जाएंगे। और नवाज शरीफ साहब की जो तकरीर दिखाई गई है ये बुनियादी तौर पे पब्लिक प्रेशर था, आवाम का दबाव था कि इस्टेब्लिशमेंट भी और इमरान खान की हुकूमत भी मजबूर हुई नवाज शरीफ की तकरीर दिखाने के लिए, और फिर उसको उन्होंने कोशिश की है इस्तेमाल करने के लिए। देखें ये इतना बड़ा सबूत है, पाकिस्तान में मीडिया आज़ाद है, सबको पता है कितना आज़ाद है। इस तकरीर के दिखाने से पहले जो हालात थे वो भी सबको पता है, और अब इस तकरीर के दिखाए जाने के बाद के जो हालात हैं वो भी आप देख लीजिएगा। इसके बाद एक और बात भी है ना कि अगर मीडिया ये ना दिखाता तो फिर इसके ऊपर तनकीदी प्रोग्राम भी ना कर सकता, तनकीदी या तारीफी या वट एवर एनालिटिक, जैसे कि पहले भी हो चुका है। हाँ देखिए ना एक स्कैंडल था बहुत बड़ा
جنرل ریٹائرڈ آصم باجوہ کے خلاف، اس پہ تو میڈیا کو کچھ بھی بتانے کی اجازت نہیں تھی، اور جب باجوہ صاحب کی وضاحت آئی تو سارے بڑھ چڑھ کے بریکنگ نیوز دینا شروع ہو گئے. تو اس سے بڑی بے عزتی ہوئی عوام کی نظر میں اس مین اسٹریم میڈیا کی. لوگ پوچھنا شروع ہو گئے کہ یار اصل اسکینڈل کیا تھا جو آپ نے بتایا نہیں، اور آپ اگر جنرل صاحب کی وضاحت آئی ہے تو آپ سارے بیٹھ کے اس پہ پروگرام کر رہے ہو، بریکنگ نیوز چلا رہے ہو. تو اس لیے نواز شریف کی تقریر دکھانا حکومت کی بہت بڑی مجبوری ہو گئی تھی، اور پبلک پریشر بھی تھا. اور میرے خیال میں ایک سسپینس جو کریٹ ہو رہا تھا نواز شریف کی تقریر کے حوالے سے، حکومت کافی حد تک اس سسپینس کو کم کرنے میں کامیاب ہو گئی ہے. مگر اس نواز شریف کی تقریر نے سیاسی طور پہ ایک پانسا پلٹا ہے لوگوں کے ذہنوں میں. ان کو ایک جس کو کہتے ہیں نا کہ اس نام نہاد تبدیلی کے بعد ایک نئی تبدیلی کی امید پیدا ہو گئی ہے، اور لوگ یہ توقع کر رہے ہیں کہ آج کی جو اے پی سی ہے اس میں مشترکہ اعلامیہ کے اندر مختلف خیال جماعتیں اس نیریٹو کو لے کے آگے بڑھیں گی. اور آپ کے خیال میں وہ کیا نقطہ ہو سکتا ہے جس سے کہ یہ پولیٹیکل پارٹیز جن کے حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کہ سینٹ چیئرمین سینٹ کا الیکشن ہوتا ہے تو کھڑے 14 غائب ہو جاتے ہیں، پھر جب کسی بل کی باری آتی ہے تو پھر اپوزیشن کی مطلوبہ تعداد پوری نہیں ہوتی ہے، تو یہ پارلیمنٹ کے اندر ہی رہ کے احتجاج کریں گے یا یہ دونوں طرف احتجاج کریں گے؟ اور کب تک کوئی ان کے پاس کوئی لاہ عمل ہے کہ کوئی ڈیڈ لائن کیا اپوزیشن کو طے کرنی چاہیے کہ ہاں یہ وہ ڈیڈ لائن ہے جس سے آگے ہم نے نہیں معاملہ چلایا؟ دیکھیں، پارلیمنٹ کے اندر اپوزیشن کی جو اوقات ہے وہ تو یہ بار بار دیکھ چکی ہے، چاہے وہ سینٹ کا الیکشن ہو، ٹھیک ہے، چاہے وہ ابھی حال ہی میں فیٹف کا جو بل پاس ہوا ہے جس میں اپوزیشن کے لوگ آئے نہیں وہ ہوں. تو پارلیمنٹ کے اندر اگر نو کانفیڈنس لائی بھی جاتی ہے تو بغیر اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ کے کہ جو اسی طرح کچھ حکومتی بندوں کو توڑ کر اپوزیشن کی جھولی میں ڈال دے تو وہ ممکن شاید نہ ہوگا. تو اگر ان ہاؤس چینج ہوتی بھی ہے تو وہ پھر اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے ہی ہوگی، اور اگر ان ہاؤس چینج اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے ہوتی ہے اور شہباز شریف وزیر اعظم بن جاتے ہیں تو یہ تو کوئی تبدیلی نہیں ہوگی کہ ایک گھوڑے کو چھوڑ کر دوسرے گھوڑے کو بدل لیا ہے مقتدر قوتوں نے، گھڑ سواروں نے، مین آن دی ہارس بیک نے، تو پھر یہ تو کوئی تبدیلی نہیں ہوگی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اصل تبدیلی تب ہوگی کہ تمام قوتیں جو ہیں وہ ان ہاؤس تبدیلی کی بجائے ملک میں نئے انتخابات کا مطالبہ کریں اور نئے انتخابات ہوں، اور خاص کر یہ انتخابات جو ہیں وہ پرانے لوگوں کے زیر نگرانی نہ ہوں کہ جن پہ یہ تمام جماعتیں تو کیا جس طرح سے کا انتخاب الزام لگاتی ہیں. اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا یہی دو پولیٹیکل پارٹیز تھیں، انہوں نے اپنی اپنی غلطیوں کا احساس کیا، بیرون ملک رہ کے چارٹر آف ڈیموکریسی کیا، لیکن پھر چارٹر آف ڈیموکریسی جو ہے وہ اس کے اوپر قائم نہیں رہی. اب کیا پھر ایک طرح سے نیا کوئی چارٹر آف ڈیموکریسی بنے گا اور وہ کتنا لانگ لاسٹنگ ہو سکتا ہے؟ میرے خیال میں اب کی بار جو چارٹر آف ڈیموکریسی بنے گا اس کا ہدف بہت واضح ہوگا. پہلے بھی کافی حد تک ہدف واضح تھا، مگر پھر اپنی اپنی کمزوریوں کی وجہ سے اور زرداری صاحب کی حکومت نے اور نواز شریف کی حکومت نے جو کافی حد تک کمزوری دکھائی بطور وزرائے اعظم، بطور حکومت، جو سویلین سپیس تھی وہ لوز کی، اور جو فوجی اسٹیبلشمنٹ تھی بہت سے معاملات پہ ان کے ساتھ نرمی برتی گئی، مصلحت کا شکار ہوئے، کیونکہ وہ براہ راست جس طرح میڈیا کو ان کے خلاف استعمال کیا جا رہا تھا، سپریم کورٹ، عدلیہ کو ان کے خلاف استعمال کیا گیا، پہلے زرداری صاحب کی حکومت پھر نواز شریف صاحب کی حکومت، تو اس میں وہ ڈیفینسو ہو گئے تھے. اور بہت سے معاملات میں جیسا کہ ایبٹ آباد میں جو امریکی حملہ ہوا اس پہ جنرل کیانی صاحب کے ساتھ زرداری صاحب نے بڑی رعایت دکھائی. پھر اس کے بعد راحیل شریف صاحب کے دور میں جو آرمی پبلک اسکول پشاور میں 150 بچوں کا قتل عام ہوا، اس معاملے پہ نواز شریف صاحب نے راحیل شریف صاحب کے ساتھ رعایت دکھائی. تو اس طرح جب کمزوری اور مصلحت کا شکار ہماری دونوں سویلین حکومتیں ہوتی رہی تو اس کی وجہ سے یہ جو حکومتیں ہیں یہ ڈیفینسو رہی ہیں، کیونکہ ان کے اوپر
नैब के ऊपर जो है इस्टेब्लिशमेंट दबाव डालती थी, ऐसा क्या अदलिया खा पे, लिया मीडिया इन्होंने, पे। अब ऐसा क्या खा लिया कि ये आपको ऑफेंसिव मोड के अंदर जाती हुई नजर आती है? ये आपका बड़ा अच्छा सवाल है। मेरे ख्याल में अभी तक उन्होंने खाक छानी है, मट्टी खाई है, जेलों भी जेल भी गए हैं, इल्ज़ामात भी सहे हैं, और जिस तरीके से बेइज्जत करके इनको निकाला गया है, क्योंकि निकाला पहले भी जाता रहा है। अब की बार मेरे ख्याल में ये आखिरी मौका है, सिर्फ नवाज़ शरीफ या आसिफ ज़रदारी के पास नहीं बल्कि जमहूरियत के पास, कि वो अपना अख्तियार जताए और जो जमहूरियत के ख़िलाफ़ साजिश करने वाले हैं उनको सियासी मुदाखलत, सियासी इंजीनियरिंग से दूर रखने के लिए ठोस इक़दाम करें। मिसाल के तौर पे खुफिया अदारों के बारे में कानून साज़ी की जानी चाहिए। फिर उसके बाद जो वज़ीर दिफा हैं उनका ओहदा मौसर बनाना चाहिए, और फिर उसके बाद जो हमारे फ़ौज के इदारे कारोबार कर रहे हैं उनके कारोबार को या तो ख़त्म करना चाहिए या उनको रेगुलेट करके सिविलियन के ज़ेर कंट्रोल देना चाहिए। फिर उसके बाद मौसर अंदाज में इन तमाम बड़े ताकतवर इदारों का ऑडिट होना चाहिए और उनसे बाकायदा हिसाब किताब जो है पार्लियामेंट के सामने पेश करना चाहिए। तो ये वो कोताहियाँ हैं जो माजी में होती रही, और अब अगर हमारी सियासी जमातें ये तमाम ठोस इक़दाम नहीं उठाएंगी तो फिर इनके साथ वही होगा। इनके साथ क्या, बल्कि हमारी आवाम के साथ वही होगा जो होता रहा है। और अब की बार आवाम इनसे इतना मतनफ़र हो जाएंगी कि लोग कहेंगे हमें जमहूरियत की ज़रूरत ही नहीं है। तो अब की बार शायद ये आखिरी मौका है, सिर्फ ज़रदारी या नवाज़ शरीफ के पास नहीं, हमारी आवाम के पास भी। और अगर आवाम जमहूरियत से मतनफ़र होते हैं तो फिर इसकी तमाम तर ज़िम्मेदारी जो है फौजी इस्टेब्लिशमेंट के साथ साथ नवाज़ शरीफ और आसिफ ज़रदारी पे भी बराबर की होगी। बहुत शुक्रिया मतीला जान। देखते हैं कि इस APC के दड़बे से कौन सा परिंदा निकलता है।